वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी आपकी खिदमत में हाजिर है। और आज हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और आज़ाद मुमलिकत पाकिस्तान जो हमें मिल गया तोहफे में, और ये है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कोशिशें और उनके साथ उनके तमाम साथियों की कोशिशें और फिर उन लोगों की कुर्बानियाँ भी शामिल हैं जो आज इस दुनिया में नहीं हैं। उन सब की मोहब्बतों और कुर्बानियों के सिलसिले से आज हमें ये पाकिस्तान तोहफे में मिला। और आज हम 147वीं यानी कि 147th सालगिरह जो है कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की सेलिब्रेट कर रहे हैं। और मैं हमेशा जब हमारे कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जब ये कौम और अपनी नौजवानों के लिए बहुत ज़्यादा उनके पैगाम थे, उनकी स्पीचेस थी और उनकी गुफ्तगू थी, और वही हम अगर उनके ख़ास अक़वाल पर चलें, काम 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 और एक स्पेशल जो है वो कलम की और तालीम की ताकत को बहुत इम्पोर्टेंट देते थे, और इसी की बिना पर उन्होंने पाकिस्तान हासिल किया कलम की ताकत से। ये ख़ुद भी एक मोटिवेशनल मैसेज बने। और आज नौजवानों को ज़रूरी नहीं है पाकिस्तान में, ऑफ कोर्स जिन्ना जो है उनकी रूह देखती होगी, बहुत सारी चीज़ें उनको नज़र नहीं आती, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे पाकिस्तान में पॉजिटिव भी हैं और बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो हम देख कर फॉलो करते हैं, खुश होते हैं। हमारे हीरोज़ हैं, फोर्सेस हैं, और अभी भी उन अच्छे लोगों की वजह से पाकिस्तान चल रहा है, उनकी मेहनतों से, काविशों से, अब्दुल कदीर खान जैसे लोगों से, राशिद मिन्हास, मेजर अजीज़ भट्टी शहीद, और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी वजह से आज पाकिस्तान का नाम जो है बड़े फ़ख्र से दूसरे ममालिक लेते हैं। लेट्स सी, हम चलते हैं और हम यहाँ पे पूछते हैं कि जिन्ना को बहुत सारी चीज़ें बुरी तो लगी, दुख हुआ, उनकी रूह तड़पी, लेकिन वो कौन सी अच्छी बातें हैं जो उनको अच्छी लगती हैं, आज उनसे बात करते हैं। और यहाँ पर पहले मैं सबसे पहले इंट्रोड्यूस करवाऊँगी कि जिन्ना साहब तो यहाँ पर मौजूद हैं। एक बार फिर मैं जिन्ना साहब को जो है वो एक बार फिर वेलकम करती हूँ गुड मॉर्निंग विद सभी में। और मैं साथ साथ ये सवाल बाद में करूँगी, लेकिन आज जिन्ना को अपनी खूबसूरत जो है नौजवान बड़े प्यारे प्यारे मोटिवेशनल पर्सन भी हैं, तकरीरी मुकाबलों में भी शामिल होते हैं, 1 by 1 से भी मिलवाती हूँ। आज जिन्ना मिले, आप यहाँ पर मौजूद हैं सैयद मोहम्मद वहाज ज़ैदी, मोटिवेशनल स्पीकर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या बात है वहाज, आज हम आपको जिन्ना से मिलवा रहे हैं, कैसा लग रहा है आपको? खुशी हो रही है। क्या जिन्ना आपके दरमियान उनकी रूह? बिल्कुल। और आज एक नौजवान में आई है, बड़ी बात है। और आज आप उनसे बहुत सारी बातें भी कीजिएगा और अपने दिल की बात भी पूरी नेशन से कीजिएगा, ठीक है? अच्छा जी, हम बराबर में तशरीफ़ रखते हैं, यहाँ पर मौजूद हैं खिज़र नियाज़, बहुत प्यारी स्पीच करते हैं और ये आयशा भवानी स्कूल को रिप्रेजेंट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम खिज़र, कैसे हैं आप? ठीक। आज आपके दरमियान कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, तो आज बहुत सारी बातें आपने करनी है, ठीक है? तो पहले हम सवाल करते हैं, आप सवाल करेंगे या मैं कर लूँ? मैं कर लूँ। जिन्ना साहब ये बताइए कि आज आपको कौन सी कुछ तो बातें पाकिस्तान में अच्छी लगती होंगी? जी बिल्कुल, पाकिस्तान की जैसे देखा जाए कि अगर 50% अगर यहाँ पे दहशतगर्दी है, दहशतगर्दी का माहौल है, करप्शन का माहौल है, तो 50% हमारे मुल्क की आबादी में अच्छाइयाँ भी हैं। लेकिन अच्छाइयाँ तो मौजूद हैं हमारे लोगों में, लेकिन उसको उभारने वाला कोई नहीं है। जैसे हमारे मुल्क के लोग बहुत मेहमान नवाज हैं, जैसा कि आपको मालूम होगा, और सबका साथ देते हैं, लेकिन इस मिशन को आगे कंटिन्यू करने वाला कोई नहीं। तो मैं इस बारे में ये कहना चाहूँगा कि अगर हम सब एक हो जाएं, नेशन हो जाए, कौम हो जाए, एक कौम बन जाएं, जैसे कि अल्लामा इकबाल ने ख्वाब देखा था, अगर वो ईसार व अखुवत मदीने जैसी हो जाए तो फिर मुस्लिम को मुसलमान से डर न लगे। बड़ी प्यारी बात। अच्छा, हम अभी वहाज ज़ैदी साहब के पास चलते हैं और मोटिवेशनल स्पीकर, उनकी एक स्पीच सुनते हैं, और साथ में एक कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का एक बड़ा प्यारा कॉल है कि एक इंसान बनने से बेहतर है कि आप एक इंसानियत बन जाए, यानी कि एक शख्स बनने से बेहतर है आप शख्सियत बन जाए, क्योंकि शख्स दुनिया से चला जाता है लेकिन उसकी शख्सियत हमेशा कायम रहती है। चलिए लेट्स सी, हम लोग चलते सैयद मोहम्मद वहाज ज़ैदी साहब के पास। जी
सुना है गुजरे वक्तों में एक वतन था, नाम था उसका पाकिस्तान, था वो बर्रे सगीर के हर मुसलमान की शान, जागती थी उसकी रातें इल्म आगही से महकती बातें। सुना तो ये भी है कि सैकड़ों नहीं हजारों नहीं बल्कि लाखों जानों ने खून का नजराना दिया था, तब कहीं जाके ये वतन आजाद हुआ था। हर रंग नस्ल जबान और फिक्र वाला इसकी आजादी में हिस्सेदार हुआ था। कल तक जहां जो अमन का कहवारा तहजीब का इस्तारा, वाज अंधेरों का मस्कन कैसे, इसकी कोक पे जख्म आंखें नम अश्क जमजम, रफीक कातिल और मौत मरहम कैसे। कल तक जहां स्टूडेंट की बिरयानी, बुद्धू खान के कबाब, खसीटा का हलीम, जाहिद की न्यारी, बलोचिस्तान की सज्जी, खज्जे के पाए और छोले भटूरे से हर अमीर गरीब की यारी हुआ करती थी, आज वहां सिर्फ भूख, इफलास और बीमारी है। क्या अहले हुनर, क्या अहले शरफ, सब टुकड़े रद्दी कागज के। इस दौर में है वो शख्स बड़ा जो रोज खबर में रहता है, फिर चाहे वो संसार का चहीता सुकूत, कानों में कोका, मुंह में सुट्टा, लबों पे स्माइल और हाथ में मोबाइल लिए अभी तो पार्टी शुरू हुई है पे टिकटॉक बनाए, या उल्टी टोपी फटी हुई जीन्स पहने ये कहता नजर आए, अम्मा देख तेरा मुंडा बिगड़ा जाए। और ऐसे आलम में जमानों का सफर तय करती हुई फिक्रे जना अपना कशकोले सवाल दराज किए महवे सवाल है। कभी है नौजवा मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था जिसका तू है एक टूटा हुआ तारा। तुझे उस कौम ने पाला है आगोशे मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरेदारा। और अगर कोई शख्स अपने असलाफ की शान से रिश्ता तोड़कर सलातीने जमा का गदा बनता नजर आए तो एक तमीज समातों को लर्जा देती है कि नहीं नहीं, तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर। 25 दिसंबर से कुछ रोज कबल मैं अपने हम उम्र शाहीनों के साथ बैठा था। मैंने पूछा कि 25 दिसंबर को क्या है। एक उठा और उठ के कहने लगा, मैं जानता हूँ 25 दिसंबर को क्या है। मैं खुश हुआ। मैंने पूछा कि भाई क्या है 25 दिसंबर को। उसने जवाब दिया 25 दिसंबर को छुट्टी है। मैं अफसुर्दा हुआ। फिर दूसरा शाहीन उठा, उठ के कहने लगा, मैं जानता हूँ 25 दिसंबर को क्या है। मैंने कहा अच्छा तुम जानते हो। मैं फिर खुश हो गया। मैंने पूछा कि हाँ भाई क्या जानते हो। उसने जवाब दिया 25 दिसंबर को इतवार है। मैं अफसुर्दा हुआ। 25 दिसंबर की सुबह मज़ार कायद पे पहुंचा फातिहा पढ़ने के लिए। हाथों को बुलंद किया, फातिहा पढ़ी और शिकवा किया कि कायद तेरी कौम का वकार खो गया, माजी तो अच्छा था मगर हाल खो गया। इन्हें नफ्स मारने का हुक्म मिला, ये अपना जमीर मार बैठे। कश्तियां जलाने वालों की औलादे फिरका वारियत के नाम पे बस्तियां जलाने लगी। कभी बमों से मुसलमानों के मदरसों को उड़ाया गया, कभी शजरे खंगाल कर लटकाया गया, तो कभी बहुत से लोगों को चलाया गया, कभी बहुत से लोगों को चलाया गया। नागा सियाह शेरवानी और सियाह टोपी पहने एक रूह अपनी कब्र से बरामद हुई। अपनी चमकती आंखों से मुझे घूर के कहने लगी कि अफसुर्दा तुम हो, मैं नहीं। गमगीन तुम हो, मैं नहीं। क्योंकि तुम ये नहीं देख रहे कि मैंने अपने वतन की बाग दौड़ अपने जवानों के हाथों में दी है, जो अली सतपारा की सूरत बुलंद पहाड़ों की चोटियों को मुस्तकिल ठिकाना बनाते हैं। ये जवान मेरे सिपाही हैं और इकबाल के शाहीन हैं। तो हाँ, हम इकबाल के शाही हैं कि शाही कभी परवाज से थककर नहीं गिरता। वो एम आलम, शेर खान, लालच चांद, राशिद मिनास और कैप्टन शहीद हैदर अब्बास की सूरत दम रहकर खतरा उफ्ताद से निपटता है। मेरा सिपाही अरशद नदीम है कि जो भूख, इफलास, गरीबी में तिनके 100 रुपए के लिए तड़पने के बजाय मेहनत करता है और ओलंपिक में सोने का तमगा जीत कर ये कहता नजर आता है, खुद ही न बेच, गरीबी में नाम पैदा कर। इकबाल के शाहीन अली मोइन अरशद नदीम है और वलीद मलिक है कि जो इनकी शम्मा से मोहब्बत करके वतन की सीनत बन जाते हैं। मेरा सिपाही किसी भी रंग, नस्ल, मजहब और फिरके से बालातर खिदमत खल्क में गर्क अब्दुल सत्तार ईदी, जफर अब्बास, रमजान है कि जिनका काम गरीबों की हिमायत करना
اور درد مندوں سے محبت کرنا ہے۔ اقبال کا شاہین 11 سالہ حسن عدیل ہے کہ جس کا نعرہ بھوکے نہیں سوئیں گے۔ میرا سپاہی حکیم محمد سعید ہے کہ اس کی صداقت، شجاعت اور عدالت اسے زمانے کی امامت کا دار ٹھہراتی ہے۔ تو ایسے اقبال کے شاہین آپ بھی ہیں، اقبال کے شاہین آپ بھی ہیں، اقبال کے شاہین اور سپاہی ناظرین آپ بھی ہیں، ہم سب ہیں۔ کیا بات ہے، واہ زبردست۔ اچھا جی ہمارے درمیان، ہیلو السلام علیکم۔ اچھا ہمارے درمیان وہاں آج آپ نے ماشاءاللہ، آج ہمارے جو جناح موجود ہیں وہ بہت خوش ہو رہے ہیں آپ کی سپیچ سن کے، تقریر آج کے نوجوان کو آپ دیکھ کے۔ جناح صاحب آپ کو کیا محسوس ہو رہا ہے؟ مجھے نظم بھی ایک آتی ہے۔ ایک نظم بھی ہے؟ تو بیٹھے بیٹھے ذرا سا سنائیے کیا ہے۔ علامہ اقبال کی نظم ہے۔ جی سنائیے۔ سنا دوں؟ بالکل بالکل شاہینوں پر ہے وہ۔ سنائیے۔ اچھا ایک منٹ، اس کے بعد ذرا سا ایک کال ہے، بات کر لیں۔ بہت امپورٹنٹ پرسن ہے جو آپ کو بہت پسند کرتے ہیں اور آپ کے بھی بہت ہی انسپریشن ہے آف کورس۔ یہاں پر موجود ہے اس وقت میرے درمیان کال پر جناح کے پاکستان کے فاؤنڈر اور ایک زبردست موٹیویشنل سپیکر، بہترین اینکر، میرے لیے انسپریشن۔ تو یہاں پر موجود ہیں میرے ساتھ لائیو کال پر اویس ربانی صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کیسے ہیں بھائی؟ اللہ کا بڑا شکر ہے۔ اچھا سوال ذرا غور سے سنیے گا۔ آج اسپیشل پروگرام ڈیڈیکیٹ ٹو قائد اعظم محمد علی جناح، یعنی کہ جناح کا پاکستان، اور ایک یوتھ کے اندر آج جناح کی روح آ گئی ایک بچے میں، اور اس کی عمر ہے 12 سے 15 سال، لیکن وہ جناح کی روح بیان کر رہی ہے کہ میں آج کے پاکستان کو کبھی تکلیف سے دیکھتا ہوں، کبھی میں اس کو دیکھ کے میری روح تڑپ جاتی ہے۔ تو آپ مجھے بتائیں کہ آج جناح ہوتے تو ان کو کیا محسوس ہوتا؟ اب جواب ذرا غور سے سنیے گا آپ۔ شہزاد آواز اونچی کیجیے گا۔ جواب یہ ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح کے دیکھنے کا انداز ہی جدا ہے۔ اگر وہ 22 کروڑ عوام کی طرح دیکھ رہے ہوتے تو پھر وہ خاص نہ ہوتے۔ انہوں نے تو اس وقت کے پاکستانیوں کو اور اس وقت کے بعد آنے والے آج تک کے اور اس کے بعد آنے والے پاکستانیوں کو بھی دیکھ لیا تھا۔ انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ 9 سال کی عرفہ کریم بھی یہیں سے پیدا ہوگی۔ انہوں نے دیکھ لیا تھا کہ عبدالقدیر خان جیسا سائنسدان بھی اسی مٹی سے جنم لے گا۔ انہوں نے دیکھ لیا تھا شب ظلمت میں جلتا ہوا وہ چراغ، جس کو ہم ایم عالم کہتے ہیں، جس کو ہم شاہد آفریدی کہتے ہیں، جس کو ہم عمران خان کہتے ہیں، وہ تمام ستارے جو اپنی اپنی فیلڈ میں کوئی کارنامہ کر کے آئے، انہوں نے دیکھ لیے تھے، اور وہ مایوس نگاہیں نہیں رکھتے تھے، اور وہ آج بھی امید سے بھری ہوئی نگاہیں رکھتے ہیں۔ ان کو بڑا ناز ہے اپنی مٹی کے اوپر۔ انہوں نے آپ کے لیے اور آپ کے پروگرام میں بیٹھے ہوئے لوگوں کے لیے شکوہ نہیں، شکر کرنے کی عادت کو پسند فرمایا ہے، اور یہی انداز ہے۔ میں آپ کے سامنے آج اپنے اس موقف کی حمایت میں ایک دلیل رکھنا چاہتا ہوں۔ مس دینا وادیا جب ایک زمانے میں کراچی آئیں، انہوں نے اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں قائد اعظم محمد علی جناح سے ملنا چاہتی ہوں، ان کے مزار پہ جانا چاہتی ہوں۔ میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ وہ بیٹی ہیں جو لاڈلی اولاد تھی قائد اعظم کی، اکلوتی اولاد، مگر ایک وقت ایسا آیا کہ جب قائد کو انہوں نے کہا کہ مجھے ایک غیر مسلم پسند آیا ہے اور میں اس سے عقد کرنے کی آرزو رکھتی ہوں، آپ کو تسلیم کرنا ہوگا۔ قائد نے کہا میں مسلمان نظریات کے اوپر ایک خطہ آزاد کروا کے لایا ہوں، میں 2 قومی نظریے کے اوپر ان کو وہاں سے یہاں ہجرت کروا کے لایا ہوں، میں کسی بھی طور سے اپنے اصولوں پہ کمپرومائز نہیں کر سکتا بیٹی، اگر وہ مسلمان ہو جائے تو قابل قبول ہوگا۔ مگر مس دینا نے یہ سوچا کہ بات ہے نا، باپتا جاگ جائے گی اور ایک دن ایسا آئے گا کہ مجھے قبول کر لے گا اور پگھل جائے گا۔ مگر مس دینا جانتی ہیں اور اس وقت کا معاشرہ اور مورخ جانتا ہے کہ قائد جو اصولوں کا پابند ہے، اس نے 25 دسمبر کو کئی سال بعد جا کے لکھے جانے والے خط کو جو مس دینا وادیا نے محمد علی جناح کو لکھا پیار میں، بابا I miss you, بابا I want to come to you, بابا on 25 December I want to wish you happy birthday، جناح صاحب نے صرف مختصر یہ لکھا مس دینا وادیا thank you so much۔ یعنی اس کے اصول اتنے بلند ہیں
कि उसको अपनी इकलौती बेटी इतनी प्यारी नहीं है जितनी उसको कौम की बेटी प्यारी है, कौम के उसूलों की ऊपर पलने वाली तहजीब प्यारी है। तो जब ऐसी दीना वालिया ने कराची में आके कायद के मजार पे हाजिरी दी तो उसने इतने आंसू बहाए, वो रो रो के अपने बाप को याद करती रही। और फिर पीछे खड़े हुए एक शख्स ने कहा, दीना, आज अगर वो यहाँ होते तो बड़े मायूस होते, हम उनकी मर्जी का पाकिस्तान नहीं बना सकते। तो मिस दीना वादिया ने उनके होठों पे हाथ रख दिया और कहा, नो, डोंट शो दैट, डू नॉट से दैट, तुम ऐसा कहना भी नहीं, क्योंकि अगर ये सुन लेंगे तो ये रो उठेंगे, ये तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि उनकी ख्वाहिश का वो जिना का पाकिस्तान बना नहीं है, ये सोच भी नहीं सकते कि पाकिस्तान जिसके लिए इन्होंने अपनी बेटी को भी कुर्बान किया, अपने घर को भी कुर्बान किया, अपने हर उमूर को नजरअंदाज करके पाकिस्तान के अमर को नंबर 1 रखा है, वो पाकिस्तान नहीं बना। नहीं, खामोश, मैं इस मुल्क में रहती नहीं हूं, मगर मैं ये सुन भी नहीं सकती और ये भी नहीं सुन सकते। ये मत बोलना, इनको पाकिस्तान के वो हकाइक बताओ जो पाकिस्तान का खासा है। बताओ ना कि अब्दुल सत्तार ईदी दुनिया की सबसे बड़ी ईदी एम्बुलेंस या किसी भी वेलफेयर तंजीम का मालिक रहा है। बताओ ना इनको कि यहाँ इस दुनिया में सबसे बेहतरीन अगर कोई आर्म फोर्सेज हैं तो वो पाकिस्तान की आर्म फोर्सेज हैं। इन्हें ये बताओ कि बलूचिस्तान के मादनी ज़खायर अपने मुंह से सोना उगल रहे हैं और वहाँ का टैलेंट, वहाँ का हुनर, वहाँ का मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी किस हद तक सफ़े अव्वल में जाने कुर्बान कर रहा है, शहादतें उठा रहा है, मगर मुल्क के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहा। इन्हें बताओ ना कि तमाम सकाफतें, सिंधी, पंजाबी, बलोची, पठान, पश्तून, मुहाजिर, ये अपने अपने कल्चर तो मनाती हैं, मगर 25 दिसंबर को जिना को नहीं भूली हैं, जिना को खराज अकीदत पेश करती हैं, क्योंकि ये हमारा नजरियाती दिन है। कल्चर पीछे रह सकता है, नजरिया पीछे नहीं रह सकता। एक कौम, एक कायद, एक नजरिया, ये हमारा मोटिव है और यही जिना का पाकिस्तान है। माशाल्लाह, पाकिस्तान जिंदाबाद। अवैस रब्बानी साहब, बहुत शुक्रिया। हमारे दरमियान जिना के पाकिस्तान के फाउंडर अवैस रब्बानी साहब, मोटिवेशनल स्पीकर, बेहतरीन एंकर और पाकिस्तान का खूबसूरत एंड पॉजिटिव इमेज है अवैस रब्बानी साहब, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, हम अपने जिना के पास चलते हैं और वो बता रहे थे, जिना ये बताएगी कि जिस तरह अभी अवैस रब्बानी साहब जो है वो बता रहे थे कि पाकिस्तान की जो नेशन है, कायद आज़म मोहम्मद अली जिना ने जो अभी थोड़ा सा दुख का इजहार किया, लेकिन अभी वो ये भी कहते हैं मुझे खुशी है जो पाकिस्तान के लिए अपनी जद्दोजहद में किरदार निभा रहा है और तमाम लसानियत से पाक है, तमाम डिफरेंट कंट्री, डिफरेंट मज़ाहिब जो हैं अपने मुल्क में बड़े मोहब्बत से रहते हैं। अब आप क्या कहते हैं? मैं ये कहना चाहूँगा कि हमारे पाकिस्तान में हम लोग फ़िरका वारियत में तब्दील हो चुके हैं। महाजिर भी हैं, हम पठान भी हैं, हम पंजाबी भी हैं, हम बलोची भी हैं, हम पख्तून भी हैं और हम मुसलमान भी हैं। हमें मेन फोकस करना है कि हम सब एक कौम है। हमारा नज़रिया ये था, जब मुल्क बनने से पहले हमारा नज़रिया ये था कि हम एक ऐसा मुल्क आज़ाद करें जहाँ हम अपने इस्लामी तरीक़ों से, अपने इस्लामी रस्म व रिवाज की तरीके से आज़ादी के साथ अपनी ज़िंदगियाँ गुजारें। क्या बात है। इस मुल्क का मकसद सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह है। सुभान अल्लाह। एक कौम, एक नेशन की सोच, कायद आज़म मोहम्मद अली जिना की सोच। हमारे दरमियान मौजूद हैं खिज़र नियाज़ फ्रॉम आयशा भवानी से, और आज वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिना की 147वीं सालगिरह पे क्या कह रहे हैं। जी खिज़र। मिल्लत का पासबां है मोहम्मद अली जिना, मिल्लत का पासबां है मोहम्मद अली जिना, मिल्लत है जिस्म जां है मोहम्मद अली जिना। लगता है ठीक जाके निशाने पे जिसका तीर, लगता है ठीक जाके निशाने पे जिसका तीर, ऐसी कड़ी कमा है मोहम्मद अली जिना। सदर अली वक़ार, एक बूढ़ी माँ अपने दरवाजे पर बैठी तड़प रही है और ये इल्तिजा कर रही है कि खुदारा मेरे बेटे को बचा लो, मेरे लख्ते जिगर को बचा लो। अभी कुछ वक्त ही गुजरा था
کہ یہ اعلان ہوتا ہے کہ چھوٹو گینگ کے سربراہ کو فوج نے گرفتار کر کے بے گناہوں کو بازیاب کرا لیا ہے اور جناح کے قول کو عملی جامہ پہنا لیا ہے، کیونکہ آپ عوام کے رہبر اور محافظ ہیں۔ یہ خبر سننا ہی تھی کہ بوڑھی ماں کا تڑپتا دل بے ساختہ کہہ اٹھتا ہے کہ آج کا پاکستان جناح کا پاکستان ہے۔ ارے کون جناح؟ وہ جناح جو بچوں سے کہتے تھے کہ علم تلوار سے زیادہ طاقتور ہے، اور آج انہی غریبوں اور مزدور بچوں نے سڑک کے کنارے کھولے گئے اسکول میں تعلیم حاصل کر کے یہ ثابت کر دیا کہ آج کا پاکستان جناح کا پاکستان ہے۔ ارے کون جناح؟ وہ جناح جو کہتے تھے کہ مردوں کے ساتھ عورتیں بھی آگے بڑھیں، اور آج انہی عورتوں نے انٹارکٹیکا پر قدم رکھ کر اور ایشیا کی تیز رفتار لڑکی بن کر اور جہاز اڑا کر یہ ثابت کر دیا کہ آج کا پاکستان جناح کا پاکستان ہے۔ ارے کون جناح؟ وہ جناح جنہوں نے بھارتی مظالم کے سامنے سیسا پلائی دیوار تھے اور بھارت کا غرور خاک میں ملا کر یہ ثابت کر رہے ہیں کہ چلتا ہے خنجر تو چلے میری رگوں پر، چلتا ہے خنجر تو چلے میری رگوں پر، خود ہی بیچ کے میں اپنی کبھی جھک نہیں سکتا۔ مٹنے کو تو یہ دنیا بھی مٹ سکتی ہے لیکن تاریخ کے اوراق سے میں کبھی مٹ نہیں سکتا۔ جناب اعلیٰ، یہ ملک وہ ملک جہاں پر دنیا میں اتنے مذہب نہیں ملیں گے مگر مذہبی جماعتیں ملیں گی، یہاں پر اتنے معروف سیاستدان نہ ملے ہوں مگر سیاسی جماعتیں ملیں گی، مگر پاکستان تو قائم ہے۔ یہ ملک وہ ملک جہاں کے سرکاری ملازم کام نہ کرنے کی تنخواہ لیتے ہوں مگر کام کرنے کی رشوت۔ یہ بھی سنا ہے کہ اس ملک کی مسجدوں سے ایمان اور دین کی باتیں ہوتی رہیں گی مگر چپلیں تک محفوظ نہ رہیں گی۔ یہ پاکستان وہ پاکستان جو قائم ہے اور قائم رہے گا، یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے۔ اس وقت ہم ایک قوم تھے اور ہمیں ایک قائد کی ضرورت تھی، لیکن آج ہم سب قائد ہیں، لیکن شاید ہمیں ایک قوم کی ضرورت ہے۔ یہ پاکستان ہماری آن، ہماری جان اور ہمارا ایمان ہے، کیونکہ یہ جناح کا پاکستان ہے، جناح کا پاکستان ہے۔ یہ پربت، یہ جھرنے، یہ اشجار اس کے، یہ پربت، یہ جھرنے، یہ اشجار اس کے، یہ جنگل، یہ صحرا، یہ گلزار اس کے، کسی کو بھی رونق مٹانے نہ دیں گے، کسی کو بھی رونق مٹانے نہ دیں گے، وطن پر کبھی آنچ آنے نہ دیں گے، وطن پر کبھی آنچ آنے نہ دیں گے۔ ماشاءاللہ، خیزر زبردست۔ اچھا، ہم وحاج کی جانب چلتے ہیں اور وحاج زیدی جو ہے نا وہ اسپیشل کوئی نظم ہمیں سنانا چاہتے ہیں۔ یس وحاج۔ علامہ اقبال کی نظم ہے جس کو ایک صدی بھی گزر چکی ہے، یعنی پورے 100 سال، بانگ درا جو اپنے بچوں کے اوپر لکھی تھی، اس کی نظم ہے اقبال کے شاہین۔ اقبال کے شاہین، بالکل جی۔ تو میں آج اپنے ہم عمر شاہینوں کے لیے نظم سنا رہا ہوں۔ جی۔ کیا میں نے اس خاک داں سے کنارہ، جہاں رزق کا نام ہے آب و دانہ، بیاباں کی خلوت خوش آتی ہے مجھ کو، ازل سے ہے فطرت میری راہبانہ، نہ باد بہاری نہ گلچی نہ بلبل، نہ بیماری نغمے عاشقانہ، خیابانیوں سے ہے پرہیز لازم، ادائیں ہیں ان کی بہت دل برانہ، چھپٹنا پلٹنا پلٹ کر چھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ، یہ پورب یہ پچھم چکوروں کی دنیا، میرا نیل گوں آسماں بے کرانہ، پرندوں کی دنیا کا درویش ہوں میں، کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ، کہ شاہی بناتا نہیں آشیانہ۔ کیا بات ہے وحاج، زبردست۔ اور میں آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، خیزر، وحاج اینڈ جناح۔ اور ہم لوگوں نے ان سے ایک چھوٹے سوچ رہی ہوں، ایک چھوٹے بچوں سے میسج لے لیتے ہیں۔ اور میں یہ جاتے جاتے بھی بتا چلوں، مشہد جو ہے، مشہد رضا کاظمی ایز آج انہوں نے جو اسپیشل کردار نبھایا جناح کا، تو میں سب سے چھوٹا پہلے میں خضر سے پوچھتی ہوں، اپنے نوجوانوں کو کیا میسج دینا چاہیں، کیا پیغام ہے آپ کا؟ جیسے کہ قائد اعظم نے فرمایا کہ علم تلوار سے زیادہ طاقتور ہے، اس لیے ہمیں چاہیے کہ علم حاصل کریں۔ اور میں قائد اعظم کے لیے ایک شعر سنانا چاہوں گا۔ بے اثر ہو گئے سب حرف نوا تیرے بعد،
بے اثر ہو گئے سب حرف نوا تیرے بعد، کیا کہیں دل کا جو احوال ہوا تیرے بعد، تو بھی دیکھے تو ذرا دیر کو پہچان نہ پائے، تو بھی دیکھے تو ذرا دیر کو پہچان نہ پائے، ایسی بدلی کوچے کی فضا تیرے بعد، اور تو کیا کسی پیما کی حفاظت ہوتی، اور تو کیا کسی پیما کی حفاظت ہوتی، ہم سے ایک خواب سنبھالا نہ گیا تیرے بعد۔ کیا بات ہے خضر، بہت شکریہ۔ وہاں جا آپ اپنے قوم کو کیا میسج پیغام دینا چاہوں گا کہ جناب علامہ قائد کا ہی کال ہے محمد علی جناح کا کہ قلم جو ہے وہ تلوار سے زیادہ طاقتور تھے، قلم تلوار سے زیادہ طاقتور تھے، لیکن آج کے زمانے میں بہت کم لوگ ہیں جو اس بات پہ غور کرتے ہیں، بلکہ جو باقی لوگ ہیں وہ فساد کرتے ہیں کہ تو پنجابی میں مہاجر اور ایسے فساد ہوتے ہیں۔ تو میں اپنی قوم کو ایک میسج دینا چاہوں گا کہ ان سب فساد کو چھوڑا جائے اور تعلیم پہ غور کیا جائے۔ صحیح بات۔ اگر تعلیم پہ غور کیا جائے تو پاکستان بہت بلند مقام پہ پہنچے گا۔ بڑی بات ہے، اگر ہم تعلیم پر فوکس کریں تو پاکستان کو ہم بہت بلند مقام پر دیکھ سکتے ہیں۔ جناح، آپ کیا میسج دینا چاہیں گے اپنی قوم کو؟ میں یہ میسیج دینا چاہوں گا کہ جیسے وہاج نے کہا کہ تعلیم حاصل کری جائے، تعلیم پہ زیادہ فوکس کرا جائے، کیونکہ ہمارے ملک کا لٹریسی ریٹ بہت بڑھ رہا ہے، بالکل لٹریسی ریٹ، اور جیسا کہ وہاج نے کہا کہ تعلیم میں سے تربیت نکال کر علم حاصل نہیں کیا جا سکتا۔ بے شک۔ اور میں ایک پیغام اپنی نوجوان نسل کو یہ دینا چاہوں گا کہ کیا کسی کی ٹانگ کھینچ کر آگے بڑھ جانے کو ترقی کہتے ہیں؟ نہیں، لیکن ہمیں علم پر فوکس کرنا ہے۔ ہمیں جتنا ہم علم حاصل کریں گے، جتنی ہمارے اندر سکلز ہوں گی، اتنا ہم آگے پڑھ پائیں گے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ قائد اعظم 1 روپیہ تنخواہ پر وزیر اعظم مقرر ہوئے تھے، لیکن آج کے وزراء کی خواہشات عہدوں سے مہنگی ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کے ملک کے حاکم یہاں پر علاج کرانا پسند نہیں کرتے، یہ یہاں پر رہنا کیا پسند کریں گے؟ اور جیسا کہ خضر نے کہا کہ پہلے ہم سب ایک قوم تھے، ہم ایک لیڈر، ہم ایک قائد کی ضرورت تھی، لیکن آج ہم سب قائد بن چکے ہیں، لیکن ہماری قوم کوئی نہیں۔ اور یہاں میں ایک اور بات بتانا چاہوں گا کہ ہمارے جو فاؤنڈیشنز ہیں جیسے ایدی ہو گیا، چیپا ہو گیا، جے ڈی سی ہو گئی، انہوں نے بہت سے دسترخوان کھولے ہوئے ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں جو غریب ہیں، لوگ سمجھتے ہیں کہ بس ہمیں وہاں جا کے کھانا کھانا ہے، وہ محنت نہیں کرتے۔ حالانکہ اگر آپ محنت کرو تو آپ پیسے خود کے حلال کے پیسے کما سکتے ہیں اور آپ جو ہے محنت سے بھی کھا سکتے ہیں، لیکن اب لوگ کی عادت بن چکی ہے کہ وہاں شام کا کھانا ہو جائے گا، یہاں دوپہر کا کھانا ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ ان سے جا کے آپ کوئی اپنے لیے جاب مانگے تو وہ آپ کو جاب بھی دیں گے، لیکن لوگ ایسا نہیں کرتے۔ لوگ، ہماری قوم کیا کرتی ہے کہ ہم یہاں شام کا کھانا کر لیں گے، وہاں عیدی کے اندر ہمارا دوپہر کا ہو جائے گا اور بس ہو گیا۔ اور ایسی نیشن کبھی بھی آگے اور کچھ دن کے 100 روپے کے لیے تڑپتے رہتے ہیں۔ حالانکہ جو آپ کے پاس پیسے جمع ہوتے ہیں ان کو ذرا پیسے جمع کریں۔ آپ ایک پین ہے کہ پین کو بیچنا شروع کیا، وہ پیسے جمع کیے اور اپنے آپ نے خریدے، اور اس طرح آپ کی ایک نوکری ہو جائے گی، اور بہت پیسے جمع ہو گئے تو آپ نے کسی جگہ پہ آپ نے نوکری لے لی۔ بے شک، یعنی کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا پیغام بھی یہ کہ کام کام کام، جب کام کریں گے تو کوئی پازیٹیو لیکن اب ہماری امیج آئے گا۔ قوم کام نہیں پسند کرتی، کام نہیں پسند، آرام پسند کرتی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ وہاج اینڈ خضر اینڈ مشہد، آپ کا بہت شکریہ۔ ناظرین، آپ لوگوں نے کہیں نہیں جانا، یہاں لیں گے چھوٹی سی بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد گڈ مارننگ وتھ سبھی کے ساتھ۔